कर लिए। मेरा कितना सही अंदाज़ा से ये हैं जी हमारे दोस्त फकीरुल्लाह साहब अमेरिका से आए हैं, और ये ऐसे दोस्त हैं जो अमेरिका के हमें जहाज़ में बिठा के जाते हैं। हम इनको आ जाए। लो जी, ये मेरे दोस्त आ गए हैं जिनका मैं इधर इंतज़ार कर रहा था, और इन्होंने मुझे वहाँ पे सबवे की सैर करवाई है अमेरिका में। सर आपने ये बताना है कि अमेरिका वाला सबवे और इसका ज़रा मुकाबला करें। आप आए हैं, पहली दफ़ा आप आए हैं, और 19-20 का ही फर्क लग रहा है मुझे। ये ज़्यादा अच्छा है ना, नया है। ये देखें माहौल सारा, ये कि मेंटेनेंस को रखा जाए तो ये उससे भी बेहतर है, उससे बेहतर है। देखो दोस्तों, अमेरिका से भी बेहतर यहाँ पे ये यूट्यूब जो सब इसको सबवे कहते हैं, हम तो ऑरेंज ट्रेन मेट्रो कहते हैं ना। चलिए, तो आपको सफ़र कैसा लगा? बड़ा अच्छा लगा, बड़ा अच्छा लगा, कंफर्टेबल, मज़ा आया ना? कंफर्टेबल। हाँ जी। अपनी गाड़ी लाने की ज़रूरत है? ना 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 मैं भी नहीं लाता, लेकिन आज मैं लाया हूँ। फकीरुल्लाह साहब को सैर करवानी है तो आज मैं अपनी गाड़ी भी लाया हूँ। आए जी। जी हम फकीरुल्लाह साहब को लाहौर हाई कोर्ट की सैर करवा रहे हैं, क्योंकि फकीरुल्लाह साहब माशाल्लाह मुसन्निफ़ है, 7 किताबें इन्होंने लिखी हुई हैं। तो एक एक चीज़ को बड़ी बारीकी से देख रहे हैं कि यार नवी है हाई कोर्ट है या पुरानी है। तो आप पहली दफ़ा आए हैं सर हाई कोर्ट? हाँ जी। तो कैसा लग रहा है आपको? बड़ा अच्छा लग रहा है। मुलजिम के तौर पे नहीं आए? ऐसे विजिटर आया हूँ मैं, अच्छा। तो जाहिर है कि ऐसी एक चीज़ें तारीखी जगह है। हाँ बिल्कुल, देख के मुझे बड़ी खुशी हो रही है। हाँ ये भी हमारा कीमती सरमाया है। हाँ बिल्कुल, और हमें इसके ऊपर फ़ख्र भी है, और चाहिए कि हम इसको मेंटेन भी रखें। जी जी जी। बिल्कुल, इसकी यादों को जो है जब उनको ताज़ा रखें। बिल्कुल, और बड़ी ग्रेसफुल सारी ये सारी बिल्डिंग जो है बड़ी ग्रेसफुल है। बिल्कुल, इसकी बड़ी ग्रेस है। हाँ। आए सर आगे आपको मज़ीद दिखाता हूँ। जब मैंने वकालत शुरू की थी ना, तो यही एरिया था जो आबाद था, ये वाला अंदर अंदर वाला, ये पुराना। इसकी आप ग्रेस भी देख, जवाद अलमास दफून आ रहे हैं। तो ये इसकी जनाब ये सारे वो फिक्रमंद हो रहे हैं ना कि अबू पहुँचे लेकिन नहीं। विदाउट फोन मैं ठीक है। तो अभी आपने देखा है कि हमने ऑरेंज ट्रेन से फकीरुल्लाह साहब को इस्तकबाल किया है, उनको हमने जनाब वसूल किया है, क्या कहे जी उसको? वसूल भी कर हाँ, वसूल कर दिए, तो रिसीव किया है। ठीक है ना सर? तो इन्होंने ऑरेंज ट्रेन की सैर की, माशाल्लाह देखा है इन्होंने, अमेरिका जैसी ऑरेंज ट्रेन हमारी बनी हुई है। फिर हाई कोर्ट की भी सैर की। अब ये इधर मुंसिफ ला कंपनी के दफ्तर में आए हैं, तो हम सर आपको वेलकम करते हैं। तो आप कितने अरसे बाद आए हैं पाकिस्तान? मैं तकरीबन 8-10 महीने के बाद आया। 8-10 महीने के बाद आए। तो मैंने कहा आपको मैं बताऊं, जब मैं न्यूयॉर्क गया तो सारे लोग तो एयरपोर्ट से ही खुदा हाफिज कह देते हैं ना, अलविदा करते हैं। तो ये जहाज में बिठा के जाते हैं, क्योंकि ये एयरपोर्ट पे ही जॉब करते हैं ना न्यूयॉर्क में, JFK एयरपोर्ट, JFK में। और इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये 7 किताबों के मुसन्निफ है माशाल्लाह। ठीक है। तो सर जी किस टॉपिक पे ज्यादा किताबें आप? मेरी किताबें 2 किताबें तो टूरिज्म पे आ चुकी हैं। 3 जो है ये रिलीजन पे, रिलीजन पे। अच्छा, इस्लाम के। और एक मेमोरीज के टॉपिक पे है। मेमोरीज? हाँ। अच्छा। एक टूरिज्म के टॉपिक पे मैं एक और किताब लिख रहा हूँ, तो इंशाल्लाह ताला वो भी किताब काफी। एक तो जो जैसे मैंने लिखी थी ना, मैंने अमेरिका देखा, आपकी किताब का क्या नाम है? मैंने अमेरिका देखा। जैसा थोड़ा सा फर्क है जी। मैंने 1912 में पब्लिश हो गई थी। मैंने लिखा है कि मैंने अमेरिका देखा, तो फकीरुल्लाह साहब ने लिखा है जैसा मैंने अमेरिका देखा। तो इस दफा सर मैं जो आपने मुझे सैरें करवाई हैं अक़वाम मुत्तहिदा की भी और सारा मैनहट्टन वगैरह की, तो मैं चाह रहा हूँ कि अब मैं किताब लिखूं और उसका नाम हो अमेरिका ने मुझे देखा। बिल्कुल। इंशाल्लाह आप अपने सबको यादों को आप अच्छा अपने कलम पे यानी उसको महफूज कर लें, तो इंशाल्लाह ताला बड़ी अच्छी। अच्छा सर, आप अमेरिका में होते हैं, ये बताएं, अक्सर ये थोड़ा सियासी सवाल करने लगो, मुझे पता आप गैर सियासी हैं लेकिन सियासी करने लगो।
تو یہ پاکستان کے حوالے سے آپ کے کیا تحفظات ہوتے ہیں, کیا خیالات ہوتے ہیں, کیا فیلنگز ہوتی ہیں؟ عام طور پہ کیا آپ خبریں شبریں پڑھتے ہیں تو کیسا نہیں لگتا ہے؟ ہم خبروں میں تو بالکل ان ٹچ رہتے ہیں صبح سے لے کے شام تک سونے تک. اچھا میں یعنی یہاں کے جو اخبار تازہ آتے ہیں ان کو بھی میں پورا پڑھتا ہوں, ٹی وی پہ خبریں بھی دیکھتا ہوں, میں ان ٹچ رہتا ہوں میں. اور تو حالات اچھے ہو تو خوش ہو جاتے ہیں, حالات خوش ہو برے ہوں جاتے ہیں, تو پھر بالکل پریشان ہو جاتے ہیں. پریشان بھی ہو جاتے ہیں, کبھی کبھی ناشتہ بھی چھوڑنا پڑ جاتا ہے. تو اچھا تو دعائیں تو یہی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ حالات جو ہے بالکل اپنی صحیح ڈگر پہ آ جائیں, آ جائیں. تو تاکہ سب کو سکون ملے. ہاں جی. تو یہ جناب اسی طرح کے ملے جلے جذبات ہیں جو ادھر ہم دیکھتے ہیں, اکثر دیکھتے ہیں. میں نے اور دوستوں کو بھی انٹرویو کیے ہیں تو وہ ہم سے زیادہ بلکہ کئی دفعہ پریشان ہو رہے ہوتے ٹچ ہیں. رہتے ہیں وہ بالکل. آپ تو امریکہ بیٹھے ہیں, آپ کو تو کوئی پریشانی نہیں, لیکن جب ادھر کوئی بم بلاسٹ ہو جاتا ہے, کوئی اس الٹی سیدھی خبریں آتی ہیں جی مارشل لا لگ رہا ہے, دھرنے ہو رہے ہیں, تو آپ لوگ زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں نا. دل جو ہے بالکل پجمردہ ہی ہو جاتا ہے. ہاں تو انشاءاللہ تعالی ہماری مزید گفتگو جاری رہے گی, اور آگے ہم یہ سمجھو آج ان کا جو میں نے کیا, جیسے آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں نا ایک دن جیو کے ساتھ, تو یہ ہے ایک دن قانونی ٹی وی کے ساتھ, یہ والا پروگرام چل رہا ہے. ایک چیز تھوڑی سی اپنے میں ایک جملہ ایک اور ایڈ کر دوں. میری جو کتابیں 6-7 آئی ہیں ان کے یونیورسٹیز کے 2 تھیسس آ چکے ہیں. اچھا. ایک ایم اے لیول پہ, ایک آیا ہے ایم فل لیول پہ. ٹھیک ہے جی, یعنی کہ آپ مستقبل میں وہ اس کو پڑھ کے لوگ پی ایچ ڈی بھی کر سکتے ہیں. بالکل ریسرچ کرتے ہیں وہ. یہ تو بڑی آنر ہے آپ کے میری لیے. جو کتابیں ہیں یہ ہمیشہ ریسرچ کے اوپر ہی بیس کرتی ہیں. کوئی اس میں فکشن نہیں ہے, کوئی اس میں کہانی وانی نہیں ہے, فیکر اور فیکٹس اس میں ہوتے ہیں. اور الحمدللہ کسی نے آج تک کسی چیز کو بھی ڈینائی نہیں کیا. ٹھیک ہے. کسی نے نہیں کیا, بلکہ بڑے علماء نے بھی, بڑے مولانا طارق جمیل صاحب کے پاس بھی میری کتاب ہے. خوبصورت مساجد جو ہے ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب اللہ ان کو بخشے, ان کے پاس بھی میری کتاب وہ ان کی لائبریری میں محفوظ ہے. ٹھیک. انہوں نے خود مجھے ڈیمانڈ کر کے تو منگوائی تھی کتاب, اور میں نے پھر کتاب ان کو پھر پیش کی. ٹھیک. تو ناظرین ہماری یہ گفتگو چلتی رہے گی, آگے دیکھیں ان کو میں کیا سیر کرواتا ہوں, تو پھر آپ بھی ہمارے ساتھ رہنا. تھینک یو. یہ ہم فقیر اللہ صاحب کے ساتھ ادھر فلیٹی ہوٹل آ گئے, تھوڑا سا ہم کھانا وانا کھائیں گے. تو یہ تو پریزی کھانا کھاتے ہیں, لیکن میں ذرا ڈٹ کے کھاتا ہوں. آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہم کیا کھا رہے ہیں. تو یہ جی ہم کھانے کے لیے آ گئے, بہت ساری ڈشیں ہیں ادھر. تو سر آپ یہ سیلڈ وغیرہ ہے, یہاں سے بسم اللہ کریں اور آ جائیں سر. تو آپ کی پسند کی چیز آپ لیں. یہ حلوہ پوری ہے, چنے ہیں, یہ حلیم ہے, یہ حلیم ہے, اور یہ کیا ہے بھائی, یہ شامی کباب ہے. شامی کا صرف شام میں سے کھا سکتے ہیں یا دن میں کھا سکتے ہیں؟ اچھا جی, یہ پاستا ہے, یہ بہت زبردست ڈشیں ہیں. یہ ساری ہم بتا رہے ہیں آپ کو, دکھاتے ہیں ہمیشہ آپ کو بہت. یہ منڈا آگے آگے آ رہے ہیں سر, کیا چیک کر رہے ہیں؟ اچھا لا اس میں ایک پلیٹ یہ ڈال, یہ ایک بس ویسے, اور ایک یہ چاول ڈال. یہ ٹھیک ہے, بس ٹھیک ہے. تو یہ ہے جی, اور ادھر ہمیشہ گلاب جامن پڑے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں پیٹیز بھی ہیں, ٹھیک ہے. یہ چکن بھی ہے, چکن ونگس, اور یہ سویٹ میں بہت ساری ڈشیں ہیں, اتنی کہ آپ گن بھی نہیں سکتے. ٹھیک ہے, بہت ساری ڈشیں. ٹھیک ہے. ہاں جی سر, یہ ادھر ونگز بھی ہیں. یہ وہ ہم سیکنڈ دورے پہ آئیں گے نا, ٹھیک ہے, آ جائیں.
आओ सर इधर बैठे। तो ये जी हम खाना ले आए हैं और आपने बिल्कुल थोड़ा सा लिया, लेकिन अगले ट्रिप पे फिर और ले लेंगे, ठीक है सर। डिशें वगैरह काफ़ी आपने देख भी लिए हैं ना, बिल्कुल ठीक।